पाकि वज़ीर सेहत हो, बारहा कहा जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर ने तो पहले ही कह दिया कि 15 से 25 मई का दौरानिया जो है वो काफी डेंजरस हो सकता है। ये गवर्नमेंट सिर्फ कहने की हद तक सलाहियत रखती है या अमली सलाहियत भी रखती है इस खतरे से निपटने की? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, आखिरी जुमला बहुत ज़बरदस्त है। मेरा अपना ख्याल ये है कि हुकूमत हमें बता रही है कि मई और जून में मौत बढ़ जाएगी, बीमारी बढ़ जाएगी, इसका रेशो बढ़ जाएगा, और लेकिन ये नहीं बता रही वो कर क्या रही है। वो कुछ नहीं कर रही, वो महज लॉकडाउन को ख़त्म किए जा रही है, सॉफ्ट कर रही है और लोगों को रियायतें दे रही है सब। अगर आपको ये एहसास है कि मई और जून ख़तरनाक हैं, चलें मई ख़तरनाक है, जून अभी आप नहीं कह रहे, दूसरे डॉक्टर्स कह रहे हैं, तो फिर इक़दाम क्या कर रहे हैं आप कोई इक़दाम नहीं कर रहे हैं। आप लोगों से सिर्फ दरख्वास्त कर रहे हैं कि भाई घरों में रहो। दुनिया में हर जगह पर, चाहे वो जमहूरी मुल्क हो, गैर जमहूरी मुल्क हो, जहाँ आमरीत हो या पार्लियामेंट जमहूरियत हो या सदारती निज़ाम हो, सख्ती के साथ, बाकायदा सख्ती के साथ लोगों को घरों में रखा गया है। इवन ये कि रिपोर्टर्स भी और कैमरामैन भी बाहर नहीं निकल सकते थे, अभी तक ये सूरत हाल है। तो जब ये सूरत हाल है तो लोगों ने काबू पाया है ना सूरत हाल पर। गलती उन्होंने की, स्पेन ने गलती की, इटली ने गलती की, लेकिन फिर काबू पाया, ईरान ने काबू पाया, जर्मनी काबू में रखे हुए है, शुमाली कोरिया शुरू से काबू में रखे हुए हैं। तो लेकिन हमने बातें बहुत की, हमने खुतबे बहुत दिए, हमने बताया कि फ़र्क क्या है कर्फ्यू में और लॉकडाउन में, लेकिन हम लोगों को कायल नहीं कर पाए। नंबर 1। नंबर 2 ये कि हमने मुतज़ाद सिग्नल्स दिए। अच्छा। मैं अब आपको बता रहा हूँ सिंध का, कि सिंध के ताजरों को उकसाया गया। सिंध के ताजरों से कहा गया कि जाओ तुम, बाकी हम बात कर लेंगे वफाकी हुकूमत से। और उसका नतीजा आज आपने सिंध में देखा कि एक दिन पहले ताजरों ने अपनी दुकानें खोली। चलें, एनबीसी में चाहूंगी आप कमेंट रिजर्व रखें, उस सवाल की तरफ भी आते हैं। बहरहाल पहले सवाल से मुतालिक आपका जवाब मुझे आ गया कि यकीनी तौर पर हुकूमत सलाहियत नहीं रखती। ब्रिगेडियर साहब, तो कैसी तैयारी है हुकूमत की? सिर्फ कहने की हद तक है या निपटने की सलाहियत है भी आने वाले खतरे से? तीन चीज़ें हैं दरियाब जिनको जानने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में नहीं बल्कि आज आप अमेरिका में वाइट हाउस की जो स्पोक्स पर्सन है उनका भी इंटरव्यू देखे तो उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में अमेरिका को और डेथ के लिए तैयार होना चाहिए, हालांकि पीक वहाँ पे नीचे जा रही है। इसी तरह वहाँ पे एक इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल हेल्थ है, उसने भी यही फोरकास्ट किया है। आप इंडिया में देखें जो नेशनल इंस्टीट्यूट ने फोरकास्ट किया वो भी यही है। दरियाब ये सिर्फ हुकूमत का तो काम नहीं है मेरी नज़र में। पाकिस्तान के अंदर मौत का खौफ हर एक शख्स को होता है। मुझे कोई अपना एक्सपीरियंस हुआ कराची से लेके और इस्लामाबाद तक बाय रोड ट्रैवल करने का भी कोई 4 दिन पहले, और मैंने किसी जगह पे लोगों के अंदर ये रियलाइजेशन नहीं देखी कि पाकिस्तान में वाकई कोरोना वायरस किसी ना किसी तरीक़ाकार से चल रहा है। हुकूमत डायरेक्शंस भी देती है, इन्फोर्समेंट भी करती है, लेकिन रिस्पांस जो है उसका वो पब्लिक करती है। हमारे यहाँ एक तो हुकूमत के हर जगह पे अगर आप देखें तो जो एक डंडे से रेट कायम करनी चाहिए थी शायद लोगों को रखने के लिए, उसको उन्होंने अवॉइड किया। और इंडिया में जहाँ पे डंडे से रेट रखने की कोशिश की गई वहाँ पे 92 मजदूरों की डेथ हो गई उस वजह से। तो अपने घर से जा रहे थे, जब कर्फ्यू लगाया गया तो अपने दिल्ली या बम्बे से घरों की तरफ जा रहे थे। अब ये जो इंटरेक्टिव काम होना चाहिए जिसमें हुकूमत और पब्लिक का ताउन होना चाहिए, एक तो आपको पब्लिक की तरफ से भी वो बड़ा लैकिंग नज़र आ रहा है। हुकूमत कोशिश कर रही है मुख्तलिफ जगहों से टेस्टिंग किट्स मंगवाए। अभी आज भी आपके टेलीविजन चैनल्स पे चल रहा था कि बहुत सारी टेस्टिंग किट्स हैं जो सिंध भेजी गई हैं, और इक्विपमेंट टर्की से आपका इक्विपमेंट आया है, मुख्तलिफ जगहों से आया है। तो रिसोर्सेज तो जमा करने की कोशिश की जा रही है, साथ साथ सेंटर्स भी इस्टेब्लिश किए जा रहे हैं। लेकिन मुझे सिर्फ जो मेरा कंसर्न है वो कंसर्न ये है कि मुझे अगर अपनी जान का खतरा है तो मैं अपनी प्रिकॉशंस खुद भी तो ले सकता हूँ। वो प्रिकॉशंस जो लेनी चाहिए एक तो वो नहीं नजर आ रही। दूसरे यहाँ हमारे यहाँ ये जो आने वाले दिनों में आप जिस तरह चीज़ों को देख रहे हैं, रमज़ान में जिस तरह अब आप चीज़ें होंगी कि जी आप अगर मस्जिद में जाएं तो आप 5, ये चीज़ें इम्पोज नहीं होंगी। यहाँ जो गवर्नमेंट जो बैलेंस करने की कोशिश कर रही है मज़हब को
سوشل ویلیوز کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم زبردستی نہیں رکھ سکتے، اس پہ کمپرومائز ہوگا. اور اس کا نتیجہ یہ کہ اگر آج کا آپ ایک آرٹیکل اٹھا کے پڑھیں تو اس کے اندر جہاں پاکستان کے اندر ڈیتھس انڈیکیٹ کی گئی ہے، یہ کہا گیا کہ پاکستان میں اندر کرونا وائرس کی 58% ڈیتھس جو ہیں وہ لوکلی ٹرانسمیٹڈ ہیں. اگر وہ لوکلی ٹرانسمیٹڈ ہیں اگر ہم بات کریں حکومت کے حوالے سے تو حکومت وہاں پر پرفارم کر رہی ہے، کٹس منگوا رہی ہے، اور اب تو ٹیسٹ کی استعداد کار بھی جو ہے وہ مزید بڑھا دی گئی ہے. بٹ اوور آل جو ہے، لیکن جو رسپانس سوشل سیکٹر سے وہ بہت نیگیٹو ہے. اور میں کہتا ہوں عوام خود ہی اپنی جان گنوانے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. جب تاجر اگر جان گنوا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کس طرح جا کے لوگوں کو ڈنڈے ماریں؟ تو لوگوں کو بھی ایجوکیٹ کر کے حکومت اپنی ذمہ داری نبھا رہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں یہی ذمہ داری عوام پر بھی عائد ہوتی ہے، اس کو بھی ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے نبھانا ہے. انیکا دیکھیں، اگر ہاں یا نہ میں سادہ جواب دیا جائے زریاب، تو حکومت اس بات کی صلاحیت نہیں رکھتی کہ آنے والا جو طوفان ہمارے سر پر ہے اس کو سنبھال سکے یا نہیں. وہ کیوں نہیں رکھتی؟ کیونکہ دیکھیے 2-3 باتیں ایسی ہیں جو ہمارے سوشل فیبرک کے اندر سرایت کر چکی ہیں. ایک یہ کہ ایک تو ہم 22 کروڑ کی عوام ہیں، ہم لوگ لاک ڈاؤن میں بھی چلے جائیں تو اگر ہم میں سے یا ایک سرٹن سٹیٹس والے لوگ لاک ڈاؤن کو ایک سیلف آئسولیشن کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں، زیادہ تر لوگ 10 لوگ ایک کمرے کے گھر کے اندر رہتے ہیں، اس لیے ان کے لیے پاسبلٹی نہیں ہے کہ وہ لاک ڈاؤن کے باوجود بھی فزیکل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر سکے، اور اس بات کا ادراک حکومت کو بھی ہے. دوسری بات جو ہمارے یہاں سرایت کر گئی ہے وہ یہ کہ اگر آپ کسی سے بہت فاصلے پر کھڑے ہو کے بات کر رہے ہیں، یا مسافہ نہیں کر رہے ہیں، یا آپ اس سے اچھے طریقے سے مل نہیں رہے ہیں، تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید آپ حقیر نظروں سے یا حقارت کی نظروں سے اس کو دیکھ رہے ہیں. اور یہ جو ہمارا سوشل فیبرک ہے یہ عمومی حالات کے اندر یا نارمل حالات کے اندر تو بہت خوب ہے، لیکن جب حالات ایسے ہو جائیں کہ جہاں ہر شخص کو ہر شخص سے خطرہ ہو، جہاں یہ ڈر ہو کہ کوئی بھی شخص اے سمپٹومیٹک کیریئر ہو سکتا ہے، اے سمپٹومیٹک پیشنٹ ہو سکتا ہے کووڈ-19 کا، وہاں ہم لوگوں کو اپنے نارم سے ہٹ کے کام کرنا ہوگا. حکومت اس بات کی صلاحیت نہیں رکھتی کہ اگر ہم لاپرواہ ہو جائیں تو وہ ہماری ذمہ داری کو بھی اپنے کندھوں پہ سنبھال لے. حکومت صرف اتنا ہی کر سکتی ہے جتنا وہ ابھی کر رہی ہے. آپ کو بتا سکتی ہے لاک ڈاؤن کو جہاں تک رکھ سکتے ہیں وہ رکھ سکتے ہیں، جہاں وہ ریلیکس کرنا ان کو لگتا ہے کہ ان کی مجبوری بن گئی ہے وہ کر رہے ہیں. اب میں آپ کو آج کا راولپنڈی کا واقعہ سنا دیتی ہوں کہ کچھ 37 اور اس کے اندر کچھ ایڈیشن بعد میں کیا گیا لسٹ تھی. اس فہرست کی انڈسٹریز کو کھولا گیا اور اس کے علاوہ تمام فہرست کے آگے جو آگے پیچھے تھی وہ ساری کے ساری انڈسٹریز بند تھی. کپڑے کی دکانیں آج راولپنڈی کے اندر کھلی تھیں اور اس طرح سے کھلی تھی کہ شٹر بند تھا، لیکن اندر دکانوں کے اندر گاہک بھی موجود تھے اور جو بیوپاری ہیں وہ بھی موجود تھے. ایسی صورتحال میں صاف ظاہر ہوتا ہے کہ دیکھیں حکومت آپ کو یہ کہہ سکتی ہے لاک ڈاؤن کرے، زیادہ اسٹرکٹلی امپلیمنٹیشن کروا سکتی ہے، لیکن آپ کی دکانوں کے اندر گھس کے یہ نہیں چیک کر سکتے کہ کیا وہاں آپ نے چھپا کے گاہک رکھے ہوئے ہیں، کیا آپ اندر ٹریڈ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. تو حکومت کی صلاحیت ہماری ذمہ داری پر اس کا بہت بڑا انحصار ہے.